अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ ब्रेक विद मियां अकील के साथ आज आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। नाजरीन, आज भी मुल्क भर की जो अहम बड़ी ख़बरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूँ कि इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले को तस्लीम करते हुए 2 लाख रुपये जुर्माना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा करवा दिया है। ये 2 लाख रुपया जुर्माना इमरान खान को इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी के ऊपर किया गया था। जब इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे, उस वक्त उनकी जानिब से मालाकंड, सवात, दीर और पेशावर के अंदर जलसे किए गए थे और फ़ी जलसा इमरान खान को इलेक्शन कमीशन की जानिब से 50,000 रुपये जुर्माना किया गया था। लेकिन इमरान खान ने उस वक्त इस जुर्माने को ना तो कहीं पे चैलेंज किया और ना ही इसको संजीदा लिया। लेकिन अब जब इमरान खान के कागजात नामजदगी जमा करवाए गए तो उसके बाद एहसास हुआ कि इलेक्शन कमीशन के इमरान खान 2 लाख रुपए के नादहिंदा हैं, इसलिए उनके कागजात नामजदगी में कोई नुक्स ना रहे, तो इसके लिए 2 लाख रुपए जुर्माना इलेक्शन कमीशन को जमा करवा दिया गया। लेकिन इस जुर्माने को जमा करवाने के बावजूद भी इमरान खान के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने का सिलसिला जो है वो भी शुरू हो गया। NA 122 लाहौर बड़ा हल्का, बड़ा मुकाबला होना था यहाँ पर, क्योंकि लाहौर के जो दावा किया जा रहा था नून लीग का कि वो नून लीग का है, वो और दूसरी जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी दावे किए जा रहे थे। तो लाहौर में बड़ा मुकाबला होना था इमरान खान का, लेकिन NA 122 लाहौर से इमरान खान के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए और मुस्तरद तोशाखाना केस के फैसले के हवाले से ही किए गए। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान के ख़िलाफ़ तोशाखाना केस के अंदर उन्हें सज़ा सुनाई गई, उन्हें जुर्माना आयद किया गया, जिसके ख़िलाफ़ उनकी अपीलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं और अब सुप्रीम कोर्ट में भी अपील आ गई है ताकि उनके ख़िलाफ़ जो सज़ा की गई है उसे जो है वो मुअत्तल किया जाए। लेकिन जब तक वो सज़ा फील्ड में रहेगी तब तक इमरान खान के कागजात नामजदगी का मुस्तरद होना कोई अचंभे की बात नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब इमरान खान के कागजात नामजदगी मियाँ वाली से भी मुस्तरद कर दिए गए हैं, ऐसी भी इतलात हैं। और तीसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी, उनके कागजात नामजदगी NA 214 से मुस्तरद कर दिए गए हैं। उनके बेटे ज़ैन कुरैशी के कागजात नामजदगी को मुस्तरद कर दिया गया है। शाह महमूद कुरैशी के कागजात नामजदगी क्यों मुस्तरद किए गए हैं, अभी तक वो फ़ैसला सामने नहीं आया, लेकिन शाह महमूद कुरैशी के हवाले से बज़ाहिर तो कोई ऐसी जो थी उनके रास्ते में रुकावट नहीं थी, लेकिन बहरहाल अब उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। अब उसके ख़िलाफ़ अपीलें तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक आ सकती हैं अगर वो चाहेंगे। लेकिन अब देखना यह है कि शाह महमूद कुरैशी और उनके बेटे ज़ैन कुरैशी के कागजात नामजदगी को क्यों मुस्तरद किया गया है। नाज़रीन, दूसरी बड़ी ख़बर जो है वो है, हम आज आपके साथ शेयर करेंगे। सोशल मीडिया हम सब यूज़ करते हैं, सोशल मीडिया को हम सब देखते हैं, सोशल मीडिया को हम सब इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर जो मालूमात आती हैं ज़रूरी नहीं कि वो मालूमात जो हैं वो 100% तस्दीक शुदा हो, 100% दुरुस्त मालूमात हों। नाज़रीन, बहुत सारी मालूमात सोशल मीडिया के ऊपर आ जाती हैं, उन्हें रीट्वीट्स भी कर दिया जाता है, उन्हें शेयर भी कर दिया जाता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो मालूमात गलत हैं। नाज़रीन, ऐसी ही कुछ ख़बरें जो हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा, और ताकि आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल तो ज़रूर करें, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर, क्योंकि ये अगर हर शख्स को सहूलत है कि हर शख्स अपनी मालूमात को आवाम के साथ शेयर कर सकता है, तो वहाँ पे भी फिर ये इसका गलत इस्तेमाल भी किया जाता है कि हर शख्स अपनी ख्वाहिश को ख़बर बनाना शुरू कर देता है। मसलन नाज़रीन, खतीजा शाह के हवाले से हमारे कुछ यूट्यूबर्स दोस्तों ने भी ऐसे प्रोग्राम्स कर दिए कि जनाब वो मिलिट्री कोर्ट्स के मुलज़म थी, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर उन्हें वहाँ से रिहाई मिल गई है, तो इसके ऊपर बड़ी मुबारकबादें भी दी गई। लेकिन खतीजा शाह को रिहाई ज़रूर मिली है, बड़ी अच्छी बात है, उन्हें रिहाई मिलनी भी चाहिए थी अगर वो मुलज़िम नहीं है, अगर उनका कोई कसूर नहीं था। लेकिन दूसरी जानिब ये है कि खतीजा शाह को फ़ौजी अदालतों से रिहाई नहीं मिली। खतीजा शाह का मुकदमा बिल्कुल मुख्तलिफ है, यकसर मुख्तलिफ है। एक तो यह है, मैं आपको बताता चलूँ कि 103 अफराद जिन्हें
فوجی عدالتوں میں جن کے مقدمات ہیں ان کے اندر کوئی بھی خاتون ملزم نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے اندر کوئی بھی جوینائل یعنی کوئی کم عمر بچہ بھی اس کے اندر نہیں ہے، یعنی 103 مکمل طور پر جو ملزمان ہیں 103 وہ تمام بالغ مرد ہیں۔ اب دوسرے آتے ہیں کہ ختیجہ شاہ کے اوپر کیس بنایا گیا تھا، لاہور کور کمانڈر ہاؤس پر جو حملہ کیا گیا تھا اس میں انہیں گرفتار کیا گیا۔ یہ بھی ایک لمبی سٹوری ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ ختیجہ شاہ پہلے مفرور رہیں، لاپتہ رہیں، جو تھیں وہ مفرور ہو گئیں، منظر عام پر نہیں آ رہی تھیں، کوشش کی جا رہی تھی کہ وہ گرفتاری سے بچ جائیں، لیکن بہرحال الٹیمیٹلی کیونکہ فیصلہ یہ کیا گیا تھا کہ 9 مئی کے کسی بھی ملزم کے ساتھ کوئی بھی رعایت نہیں کی جائے گی، اس لیے انہیں گرفتاری دینا پڑی۔ جب گرفتاری دی گئی تو ان کے خلاف ATC کورٹ کے اندر مقدمہ چلایا گیا اور وہاں سے انہیں رہائی مل گئی۔ 15 نومبر کو ATC کورٹ نے انہیں رہائی دے دی، جس کے بعد فیصلہ یہی ہوا کہ انہیں ابھی چھوڑا نہیں جائے گا، تو انہیں MPO کے تحت جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا۔ MPO کے تحت گرفتار کرنے کے بعد ان کے خلاف انہوں نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا، تو ہائی کورٹ نے اس MPO کے تحت جو نظر بندی تھی اس کو بھی ختم کر دیا، جس کے بعد انہیں بلوچستان لے جایا گیا۔ بلوچستان کے حوالے سے وہاں پر ان کی ATC میں ان کا مقدمے 9 مئی کے واقعے کے اندر جو وہاں پر واقعات ہوئے وہاں پر ان کے خلاف مقدمہ چلایا گیا، تو وہاں پر پروسیکیوشن نے کچھ دنوں کے بعد آ کر 16 دسمبر کو عدالت کے اندر یہ بیان دے دیا کہ FIR کے اندر ان کی جو نامزدگی تھی اسے عدم شواہد کی بنیاد کے اوپر ختم کر دیا گیا، جس کے بعد باقاعدہ انہیں رہائی دے دی گئی۔ اور اب کل ایسی پوسٹیں بھی آئیں جس کے بعد ان کی گھر کی فیملی کے ساتھ جو خبریں ہیں وہ بھی سامنے آئیں۔ بہت اچھی بات ہے، ایسے اگر کسی کا قصور نہیں ہے تو اسے رہائی ملنی چاہیے۔ ناظرین، دوسری جانب کل سے سوشل میڈیا کے اوپر ایک اور واویلا مچا ہوا ہے۔ واویلا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججز جسٹس بابر ستار اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، یہ دونوں جج صاحبان نے عمران خان کے حق میں کچھ فیصلے دیے، جس فیصلوں کی بنیاد کے اوپر انہیں جو ہے وہ آئندہ ہفتے کام سے روک دیا گیا۔ تو ناظرین، میں نے آپ سے پہلے بھی کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر آنے والی ہر خبر درست نہیں ہوتی، کیونکہ جسٹس بابر ستار، جسٹس حسن میاں گل اورنگزیب اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق، یہ تینوں وہ جج صاحبان ہیں جنہوں نے گزشتہ ہفتے چھٹیوں کے باوجود بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں فرائض سر انجام دیے۔ تو جب یہ ایک نارمل اصول ہے کہ اگر کوئی بھی جج چھٹیوں کے دوران فرائض سر انجام دے گا، جیسے سپریم کورٹ کے اندر جسٹس سردار طارق اور جسٹس اطہر ملا نے فرائض سر انجام دیے، تو اگلے ہفتے جب چھٹیاں ختم ہوں گی تو وہ جج صاحبان فرائض دینے والے جو ہوں گے وہ چھٹیوں پہ چلے جائیں گے، اور جنہوں نے چھٹیاں انجوائے کی ہوں گی وہ کام پہ واپس آ جائیں گے۔ اب یہی معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہوا۔ 8 میں سے 3 ججز نے گزشتہ ہفتے کورٹس کی، اور جبکہ 5 ججز نے چھٹیاں کی، تو 5 ججز اب اگلے ہفتے سے جو جنوری کا پہلا ہفتہ ہے اس کے اندر اپنے فرائض سر انجام دیں گے، جبکہ 3 ججز جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، جسٹس سردار اعجاز اور جسٹس بابر ستار یہ چھٹیاں کریں گے۔ لیکن کل جب یہ واویلا بہت زیادہ زور پکڑ گیا تو اس کے بعد پھر وہ چھٹیوں کا جو نوٹیفیکیشن تھا، جو ججز کا شیڈول تھا، وہ بھی منظر عام پر آیا۔ اس شیڈول کے اندر بڑا واضح ہے، جو کہ 21 دسمبر کو جاری کیا گیا تھا، کہ کون سا جج کس دن فرائض سر انجام دے گا اور کب تک چھٹی پر رہے گا۔ میرے خیال سے اب ان خبروں کے بعد ہمیں کم سے کم بہت ساری خبریں آ رہی ہیں الیکشن کے دنوں کے حوالے سے بھی، کہ جناب فلاں کی آنکھ پھوڑ دی، فلاں ورک صاحب کی آنکھ پھوڑ دی، فلاں کے ساتھ یہ واقعہ آ گیا۔ تو یہ تمام خبریں جو ہیں ان کی بعد میں تصدیق نہیں ہوئی، تو اس لیے ناظرین خبریں انتخابات کا جو ہے دن چل رہے ہیں، الیکشن ڈیز ہیں، تو ضروری ہے کہ ہر خبر کے اوپر جو ہے وہ ہم پہلے اس کی تصدیق کر لیں، پھر اس کے بعد اس کو شیئر کریں اور اس کا یقین کریں، جس سے اسی طرح اگر ہم ہر خبر کی تصدیق کریں گے تو یقینی طور کے اوپر جو ہے وہ معاشرے میں بہتر فضا جو ہے وہ قائم ہو سکے گی۔ مجھے دیجیے اس کے ساتھ اجازت۔ ویلاگ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔